अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से। और मैं जा रही थी आज जी कहीं यूके। और तो सोचा कि ये वीडियो आपके साथ अपनी शेयर करती चलूँ। तो ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है, लेकिन इसमें अल्लाह ताला मुश्किलात भी देता है और आसानियाँ भी देता है। यूँ ही साथ साथ इंसान के परेशानी, तकलीफ़ें, टेंशनें और बीमारियाँ और ये चीज़ें साथ साथ जो गम और दुख ये चाह रहे होते हैं, इनके साथ साथ अल्लाह पाक आपको आसानियाँ भी पैदा करता है। लेकिन आप ये आसानियाँ तब पैदा होती हैं जब आपने भी कहीं ज़िंदगी में आसानियाँ और नेक नीति से आपने काम किया हो, या आपने कोई ज़िंदगी में कोई मुश्किलात से गुज़र के अपनी कुर्बानियाँ दे के आप कहीं भी किसी भी मुकाम पे इसीलिए जाके खड़े होते हैं कि आपने ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ऐसा अल्लाह ताला ने जो आपको अनायत किया होता है उससे आपने कोई ना कोई सेक्रीफाइस की होती है। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक सबको आसानियाँ बांटे, आसानियाँ बांटने की तौफीक दे और खुशियाँ दे। और मेरे जितने भी तमाम रिश्तेदार हैं और जितने मेरे बहन भाई हैं और जितने मेरे सुनने वाले हैं और जानने वाले हैं, तो अल्लाह पाक सबको खुशियाँ दे। तो जी मैं अभी जो अपने एयरपोर्ट से जो फ़्लाइंग कर रही हूँ, तो मैं जो मेरे सिटी का एयरपोर्ट है, तो अभी मैं यूके जा रही थी तो अपनी बेटी के साथ, तो फिर मैंने कहा ये वीडियो आपके साथ शेयर कर लूँ। तो मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं था जाने को, तो मैं बस ऐसे ही क्योंकि हम लोग परदेसी हैं, परदेश में रहते हैं, अकेले रहते हैं, ना कोई अपना होता है ना कोई पराया होता है यहाँ पे। तो इसलिए फिर हम लोगों को अपनी थोड़ी सी अपनी मेंटल हेल्थ के लिए आगे पीछे सफ़र करने पड़ते हैं। तो हालांकि कहीं भी जाओ, अकेले जाओ, तो कोई अच्छा बिल्कुल नहीं लगता, खुशी महसूस नहीं होती। लेकिन ये है कि फिर भी इंसान को अपने गम भुलाने के लिए या अपने इर्द इर्द गिर्द की दुनिया को देखने के लिए जो अल्लाह ताला ने आपको सहूलियात दी हैं उसमें इंसान को ज़रूर जाना चाहिए। तो कहीं भी ज़रूरी नहीं कि आप अपने कई घरों में बंद हो के रहें, जो भी आपकी तौफीक है उसके मुताबिक। लेकिन बहरहाल हम लोग यूके की तरफ फ्लाइंग कर रहे थे और मैं सोचा कि आपके साथ मैं अपनी वीडियो शेयर कर लूँ। तो मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मेरे जो तमाम इंसान हैं, जो बहन भाई हैं, जो रिश्तेदार हैं, जो मेरे उम्मत मुसलमान है, जो इंसानियत है, जो पूरी दुनिया के इंसान हैं, सबको अल्लाह पाक आफ़ियत की ज़िंदगी अता करे और गम और दुख उनसे दूर कर दे। तो जी हम पहुंच चुके थे। तो ये हम एक स्टेट एयरपोर्ट है तो वहाँ पे आ चुके थे। तो सोचा कि अभी हम जी करीब ही था, होटल करीब ही था, तो होटल में हम लोग ठहरे थे। तो होटल की लॉबी में पहुंच चुके थे। तो बड़ा अच्छा नाइस सा पीसफुल सा होटल था। लेकिन एक चीज़ मैंने देखी यहाँ पे, यूके के स्वीडन की निस्बत जो है ना, हमारा ये यूके जो है ना ये थोड़ा साफ़ नहीं है। तो वही इंसान है, वही सब कुछ है, लेकिन ये है कि सफाई मैंने देखी कि होटल के बाहर डस्टबिन में गंद पड़ी हुई थी। तो बहुत ज़्यादा मुझे इस बात का दुख हुआ कि ये नहीं कि ये लोग टैक्स सब कुछ है इनके मुल्क में, पैसा रुपया सब फरवानी है, लेकिन सफाई नहीं है। जैसे कि स्कैंडिनेवियन कंट्री है, उनमें इंसान को पता चलता है कि हम रह रहे हैं, कितनी सफाई है। तो सिर्फ हम अपने घरों को ही साफ़ ना रखें, जैसे कि होटल साफ़ है, सब कुछ साफ़ है। तो ये तो इंटरनेशनल होटल हैं, साफ़ सुथरे हैं, लेकिन ये है कि अपने घरों की जैसे घर के अंदर हम सफाई रखते हैं, तो वही कूड़ा उठा के हम बाहर अपने गली मोहल्लों में ना फेंक दें। तो जी मुझे भूख लगी हुई थी, तो मेरी बेटी ने मेरे लिए ये सैंडविच ऑर्डर किए होटल में से। तो ये हम लोगों ने खाए, बड़ा अच्छे से सैलेड और ये वेजिटेबल वाले जो ना सैंडविच थे, तो वो थे। और क्या कहते हैं, क्योंकि अभी हमें चेक इन करना था, चेक इन से पहले हम इधर लॉबी में ही बैठे हुए थे, तो फिर ये खाना भी खा लिया। तो जी अभी हम मैंने चेक इन का वक्त आ गया है, तो हमें होटल में के रूम की हमें वो की देनी थी उसने, क्योंकि पूरे टाइम पे मिलती है ज़ाहिर है जब हम चेक इन करते हैं, तो वो हमें मिलनी थी, तो वो हमें मिल चुकी है। तो अभी हम रूम की तरफ जा रहे हैं। तो रूम जो था हमारा सेकंड फ्लोर पे था जो हमें मिला। तो लिफ्ट के ज़रिए ऊपर गए तो सेकंड फ्लोर में मिला। तो वो हमें जो कार्ड दिया, तो वो हम ज़ाहिर है उससे हमने अपना क्या कहते हैं ये रूम खोला, और ये जो कार्ड था, तो रूम छोटा सा रूम था पर
اچھا تھا، لیکن ہم کبھی سی ہوٹل کی جو کیا کہتے ہیں راڈیسن بلو ہوٹل ہے سویڈن میں، کبھی ہم ٹھہرے تھے تو وہ بہت کھلا اور بڑا کمرہ تھا اور بہت ہی شاندار تھا اس کا، کیونکہ سویڈن کے جو رہائش اور رہن سہن میں اور یو کے رہن سہن میں زمین آسمان کا فرق ہے، صفائی ستھرائی میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو باقی یہ میں نے کہا چلیے میں آپ کے ساتھ تھوڑی سی روم کی ویڈیو بھی شیئر کر لوں، تو بڑا اچھا روم تھا۔ اور بہرحال جو میں نے اس کو آج گزارا اس کے ساتھ روم کے ساتھ رات گزاری، تو مجھے یعنی کہ سویڈن کے اس میں گزارے ہوئے ہوٹل میں اور اس میں مجھے زمین آسمان کا فرق لگا بہرحال۔ تو وہ یہ ظاہر ہے یہ اچھے ہوٹل ہیں، یہ بلو انٹرنیشنل ہوٹل ہے، اور یہاں پہ ایمریٹس کی جو کیا کہتے ہیں کیبن کرو وہ سارا آیا ہوا تھا، وہ یہاں ان کی کیبن ہے تو ایمریٹس کی نا، تو یہاں سے وہ جا رہے تھے تو جی یہ واش روم کی وہ جو چیزیں ہوتی ہیں صابن کیپ اور کیا کہتے ہیں یہ جو نیلز وغیرہ صاف کرنے کے لیے کان وغیرہ صاف کرنے کے لیے کٹ وغیرہ ہوتی ہے، تو ساری چیزیں پڑی تھی، نیٹ اینڈ کلین تھی، صاف ستھری تھی، اور شیمپوز وغیرہ بھی سب چیزیں ادھر پڑی ہوئی تھی۔ تو بہرحال جی یہ تھا ہمارا ایک چھوٹا سا جو آج کا تھا ولاگ، اور ساتھ میں پھر ہم نے اسی دن ہی ہم نے نا دوبارہ ہم نے ان سے بس کے ٹکٹ لیے تھے، ایئرپورٹ سے ہی بس کے ٹکٹ لیے تھے، اور پھر ہم نے ایئرپورٹ اسٹینڈسٹ ایئرپورٹ سے ہم لوگ گئے اسٹیٹفورڈ سٹی، تو ہمیں تقریباً پونا گھنٹہ لگا، اور رش بہت زیادہ تھی یہاں پہ۔ میں نے پہلی دفعہ اتنی یو کے میں میں نے کیا کہتے ہیں رش دیکھی کہ بے انتہا کی رش۔ تو میں رش سے بہت زیادہ گھبراتی ہوں، اور مجھے جو ہے نا پیسفل نہیں زیادہ لگا مجھے، زیادہ سویڈن بہت پیسفل لگتا ہے جب میں وہاں سفر کرتی ہوں، وہاں کی بسز وغیرہ اور وہ ساری چیزیں جو ہے نا بہت یعنی پیسفل ہوتی ہیں، اتنا رش بھی نہیں ہوتا، پتہ نہیں وہ انہوں نے اپنی دنیا کہاں چھپائی ہوتی ہے۔ بہرحال یہاں کے جو کیا کہتے ہیں مجھے مال تھے اور وہ جو رستے تھے ٹریفک سے بھرے ہوئے تھے، تو بہرحال جی یہ تھی ہماری یہاں کی کیا کہتے ہیں مصروفیت، اور یہاں پہ جو کی فضا تھی وہ بہت یعنی کہ ہوائیں بہت چل رہی تھی، اور ٹھنڈی تھی، ٹھنڈی بھی اتنی نہیں تھی، ایک نارمل سی تھی، لیکن بہرحال عجیب سا ویدر تھا، مجھے پسند نہیں آیا، لیکن بہرحال شکر الحمدللہ کہ یہاں پہ بھی دنیا رہتی ہے ان کے لیے تو یہ سوٹیبل ہوگا، کیونکہ ہم لوگ ذرا ہٹ کے بالکل ہی جنگلات میں گھرے ہوئے لوگ ہیں، شاید ہمیں اس لیے یہ چیزیں سوکھی سوکھی سے کھیت اور یہ چیزیں ہمیں پسند نہیں آئی، لیکن کیونکہ یو کے میں زیادہ تر فیلڈز پائے جاتے ہیں، جنگلات میں نے پلین سے دیکھے تو جنگلات زیادہ نہیں ہوتے، کیونکہ میرا دوسری دفعہ یو کے آنا تھا، تو پہلے میں گئی تھی برمنگم گئی تھی، تو وہ مجھے وہ بھی نہیں پسند آیا تھا، بلکہ میں وہاں پہ بھی بہت تنگ ہوئی تھی، تو بہرحال بہت رش تھی، اور بہت ہی ہر چیز یعنی کہ سٹی میں ہر چیز کھچا کھچ بھری ڈیولپ کی ہوئی، اور پوری دنیا جیسے کہ نا پوری ایک جگہ یعنی کہ اکٹھی ہو گئی ہو، تو پوری دنیا کے لوگ۔ تو بہرحال جی ہم ایک مال میں آئے، تو مال میں ہم نے یہاں پہ دیکھا کھاڑی کی ایک شاپ نظر آئی، تو جب کھاڑی کی شاپ نظر آئی تو وہاں پہ جی ہم لوگوں نے شاپنگ تو نہیں کی، لینے کی کوشش کی، لیکن وہ اتنی سلو سسٹم تھا، وہ ایک چھوٹی سی جو لائن تھی وہی نہیں ختم ہو رہی تھی، تو پھر میں نے گرمی بھی مجھے لگی مال کے اندر، پھر میں نے وہیں رکھ دی ہے وہ چیزیں، پھر میں نے کہا مجھے نہیں لینی، تو پھر ہم نے اپنی واپسی کا سفر لیا۔ اللہ حافظ۔